ऑपरेशन स्विफ्ट टॉर्च की बात करते हुए ISPR ने ऑपरेशन स्विफ्ट टॉर्च को 6 साल मुकम्मल होने पर पाक फौज के जवानों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए एक सॉन्ग जारी किया है। ऑपरेशन स्विफ्ट टॉर्च के तहत पाक फजाइया ने 27 फरवरी 2019 को भारतीय दरअंदाजी का तारीख साज दिफा किया। इससे काबिल 26 फरवरी को भारतीय फजाइया ने जाली सर्जिकल स्ट्राइक, जैसे हमने बताया भी आपको इससे पहले, जाली सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया था। भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक के नाम पर रात गए पाकिस्तानी फजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की। जवाबी कार्रवाई में पाक फजाइया के जवानों ने 27 फरवरी को एक भारतीय तैयारा मार गिराया और विंग कमांडर अभिनंदन को कैदी बनाया था और उसे बाद में भारत के हवाले भी किया गया। खैर सगारी के जज्बे के तहत अभिनंदन की गिरफ्तारी हुई। उसे पाक फौज की जानिब से मेहमान के तौर पर रखने और चाय पिलाने की वीडियोस और तस्वीर भी उस वक्त वायरल हुई थी। बिल्कुल, और काफी वो एक सort of मशहूर हो गई थी ये लाइन। बिल्कुल ऐसा ही है ना। और ये देखें, उस दिन ये वाज़ेह हो गया कि पाक फजाइया जो है उससे भिड़ने की कोशिश दुश्मन ना करे, क्योंकि फिर ऐसा जवाब दिया जाएगा जैसा हुआ। बिल्कुल जी। हमारे पास ब्रिगेडियर हारिस नवाज मौजूद हैं, दफाई तज्जियाकार हैं, उनको वेलकम करते हैं शो में। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जी वालेकुम अस्सलाम सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि ऑपरेशन स्विफ्ट टॉर्च के मकासद क्या थे और इससे दुनिया को हमने क्या पैगाम दिया? देखें, बेसिकली ऑपरेशन जो था स्विफ्ट टॉर्च, मकसद ये था कि जिस तरह इंडिया ने हमारी एयर स्पेस वायलेशन की और आके उसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक की और उसके बाद इतनी घबराहट में थी कि अपना पे लोड जो था वो सारा वहाँ गिराया बॉम्ब एक अननोन जगह के ऊपर, जिसमें 4-5 दरख्त और एक कबा मार के बड़ी खुशी से वापस चले और जिस पर पोस्टिंग कर रहे थे, ताकि दुनिया को ये बताया कि नोबडी शुड एवर ट्राई टू वायलेट आवर एयर स्पेस। पाकिस्तान इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, क्योंकि हमारे शाहीन, हमारी मुसल्लह अफवाज, दे फुली ट्रेन, बैटल हार्डन, और उसमें दुश्मन का ऐसा मुंह तोड़ जवाब देंगे कि आइंदा कभी किसी को पाकिस्तान की तरफ देखने की जरूरत ना हो। दैट वाज द पर्पस। और क्विक रिस्पांस और मेजर्ड रिस्पांस, कि यहाँ तक कि आप ये देखें कि अपनी एयर स्पेस में रहते हुए 27 फरवरी को पाकिस्तान ने 6 टारगेट्स को हिट किया और एक टारगेट में इन्हें इलीगली इंडियन हेल्प अक्टूबर जम्मू एंड कश्मीर में उनके एक जो आर्मी चीफ बैठे हुए थे वहाँ पर, वन शॉट यू आर इन आवर रेंज, लेकिन हमने पे बॉम्ब कराया चल गया। और उसके बाद इस तरीके से उनको प्लान किया कि इंडियन जहाज़ों को चेस कराया कि दे क्रॉस आवर एयर स्पेस, और फिर पाकिस्तान ने उनके 2 जहाज़ गिराए। नंबर 1 वाज कि अभिनंदन का MiG-21, जो इसमें अभिनंदन खुद भी पकड़ा गया, और दूसरा 27 था जो इंडियन एयर टेरिटरी में जाके गिरा। और इतने कंफ्यूज घबराए हुए थे कि एक अपने एरिया में अपने हेलीकॉप्टर को मार गिराया। ये भी आप ये देखें। बिल्कुल, ये याद है। बिल्कुल। इस तरह प्रोपेगेंडा यही किया कि हमने पाकिस्तान का F-16 जो है जहाज गिरा दिया, जिसको इंडियन जर्नलिस्ट ने खुद प्रूफ किया कि ये इंडियन जो एयरफोर्स के लोग झूठ बोल रहे थे। नंबर 1। नंबर 2, अमेरिकन जो एक सैटेलाइट से थ्रू उन्होंने इमेज लेके कंफर्म किया कि पाकिस्तान के तमाम F-16 अपने एयर बेसिस पे बाहिफाजत खड़े हुए हैं। इवन ऑस्ट्रेलियन ने भी कंफर्म किया। सही। उसमें कमाल ये था कि देखें उन्होंने फिर एक और में जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये थी कि इंडियन आर्मी के एक जनरल ने कंफर्म किया कि पाकिस्तान से हमें सीखना चाहिए उनके ISPR से कि किस तरीके से उन्होंने अपनी कौम को लम्हा व लम्हा आगाह रखा कि व्हाट इज हैपनिंग। पाकिस्तान ने कहा कि वी विल हिट एट द टाइम एंड प्लेस ऑफ चूजिंग, वो किया। उसके बाद जाके मारा इनको, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब कहते हैं कि वो हम आड़ लेके, बादलों की आड़ लेके आ रहे थे। इमेजिन करें, इतना नालायक किस्म का प्राइम मिनिस्टर जी हाँ लोग बात करता फिर। तो इससे ये पता चल गया कि हमारे शाहीन दे आर वेल ट्रेन्ड। बिल्कुल। उसके बाद दे आर, ब्रिगेडियर साहब ये कहिएगा, हमने खैर सगाली एक गुडविल जेस्चर हमारी तरफ से कि हमने अभिनंदन को वापस भेज दिया, आप क्या समझते हैं कि उसका जवाब क्या रहा? जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे भारत से उसके मुताबिक रहा? थोड़ा सा एक कहते हैं ना कि मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए थे, लेकिन उसके बाद भी ऐसा हुआ नहीं। तो उस रिस्पांस को कैसे देखते हैं? हमारी तरफ से एक अच्छा जेस्चर गया और रिस्पांस बिल्कुल उसके बरक्स आया।
جو بزدل قوم ہوتی ہے، کمپلیکس قوم ہوتی ہے، جس کو پتہ ہے کہ ان کی فوج ان ٹرینڈ ان پروفیشنل ہے، وہ واویلا مچاتے ہیں. نہیں، ہم نے پاکستان کو ڈرا دیا اور انہوں نے واپس کر دیا. امیجن کریں ایک پائلٹ ایز اے گڈ ول جیسچر اگر ہم ان کو واپس کریں گے، یہ لوگ ہمیں نہیں چاہیے. یہ ہم نے اس کو فینٹاسٹک ٹی وی پلا دی ہے، اور اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان کی مسلح فوج بہت پروفیشنلی ٹرینڈ ہے، میں نے ریلائز کیا ہے. یہاں تک اس نے کہا. اور اس کے بعد جو کہہ رہی یہ امریکن جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جہاز کنفرم تھے کہ پاکستان کا کوئی گرا نہیں ہے. نمبر 2، میں وش کرتی ہوں کہ انڈین میں اتنی کیپیبلٹی ہو کہ پاکستان کا جہاز گرا لیں. یہ امریکن جرنلسٹ کہہ رہی ہے. آپ امیجن کریں کہ پاکستان کا کتنا امیج ہے، اور اس سے آنیسٹلی پاکستان کا اور امیج بڑھ گیا. کامیڈی نیشن میں جتنے لوگ سمجھتے ہیں ایئر فورس کو، وہ سمجھتے ہیں. دے نو اٹ. ابھی وہ آپ کے سامنے F-35 فینٹم ایئر کرافٹ لینے کی کوشش کریں. اٹ از مین بیہائنڈ دا مشین. آپ کا ٹرینڈ پائلٹ کی طرح جہاز جیسا بھی ہونا چاہیے. MM مالک نے نہیں 5 جہاز جی بالکل بالکل دیے تھے، اور ان کو ایئر اکیڈمی میں دنیا کی پڑھایا جاتا ہے کہ واٹ یہ کریں. تو دس اسپیکس دا کوالٹی اینڈ دا پروفیشنلزم آف پاکستان آرمی. اور اس کے بعد ان کی کمانڈ جو ہے، ان کی کمانڈ لیول کے اوپر، وہاں پر آپ یقین کریں کہ دنیا میں سب سے زیادہ خودکشی کرنے کا ریٹ انڈین آرمی کے اندر ہے. دس شوز کہ ان کا لیک آف ٹرسٹ آن دیئر کمانڈ. لیک آف ٹرسٹ کیا ہے. رائٹ. بریگیڈیئر صاحب یہ بھی بتائیے کہ ہم نے ایسا ہسٹری میں دیکھا نہیں تھا کبھی کہ دشمن آپ کی در اندازی تو ہوتی ہے، لیکن جس طریقے سے ہم نے پکڑا، ہم نے اس کو رسپونڈ کیا، ہم نے ان کو واپس بھیجا. اٹس این ایگزمپلری سچویشن. اچھا بریگیڈیئر صاحب، یہ آغاز بھی کہاں سے؟ پلوامہ سے، فالس فلیگ آپریشن سے آغاز ہوا، اور اس طرح کی معاملات ہوتے رہے. ذرا اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے. یہ کشمیر میں ود ان ایلیگلی انڈین آکوپائڈ جموں کشمیر کے اندر ایک روڈ ہے سری نگر کو جاتی ہے، وہاں پر ایک ان کا ٹرک موو کر رہا تھا. یہ ہے تقریباً 12 فروری کی بات 2019. تو وہاں پر ایک کشمیری نو مسلمان کو انہوں نے پکڑ کے بہت مارا تھا، بہت اس کے ساتھ ظلم کیا تھا. ہی ٹک دا ریونج. اس نے 46 انڈین جو پولیس کے سپاہی تھے سب کو اس نے بام چھوڑا دی، گاڑی اڑا دی. اینڈ دین دے ہیڈ نو، صرف انہوں نے اپنی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے انہوں نے یہ شروع کر دی تھی کہ پاکستان نے یہ یہاں سے انفلٹریشن کیا اور لشکر طیبہ نے جا کے وہاں پر اٹیک کیا. پاکستان کے پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ آپ ہمیں کوئی ایکشنیبل پروسیکیوشن ایویڈنس دیں اور وی ول شو یو کہ ہم اس پہ بڑا سخت ایکشن لیتے ہیں. لیکن کیونکہ الیکشن بھی آ رہے تھے، انہوں نے یہ ہمیشہ سے پاکستان بیشنگ کر کے یہ الیکشن مسلمانوں کو چاہتے ہیں. تو دیٹ بیسیکلی کمیونٹی کے وہاں سے انہوں نے شروع کیا، اور پھر مٹی کھانی پڑی جب دیکھا کہ پاکستان نے جو ان کا حال کیا، اور جس دنیا میں جگ رسائی ہوئی. آئی تھنک یہ اس کا الٹا اثر ہوا. It was absolutely a very historical event. Brigadier Haris Nawaz صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے صبح ہی صبح وقت دیا. And the tree was really fantastic. fantastic. یہ جملہ ایسا ہے، تاریخ میں یاد رکھا جائے گا یہ، اور پاکستانی افواج کے جواب کو بھی ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. لیکن دیکھیں، گڈ ول جسچر دینے کے بعد بھارت کی طرف سے وہی رویہ اختیار کرنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت اس خطے میں امن نہیں چاہتا. بھارت کا مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کو ڈیمیج کیا جائے. بالکل. ہم ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے یا معاملات بہتر کیے جائے، جو بھی ہمارے تنازعات ہیں ان کو حل کیا جائے. لیکن بھارت ان تنازعات کے حل کی طرف نہیں سوچتا ہے. وہ فلیکسیبلٹی کبھی نہیں نظر آتی. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. ہمارا نیبر ہی، اور عوام ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں سب. جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں دنیا بھی دیکھ رہی ہے، جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ جی امریکہ یہ کہہ رہا ہے، پاکستان نہیں کہہ رہا یہ سب کچھ. تو اور پھر در اندازی کی تو بھارت کی ہسٹری ہے. کینیڈا کا معاملہ دیکھیں آپ، وہ جو سکھ ان کی ایک مہم چل رہی ہے، خالصتان کی جو مہم چل رہی ہے، اس سلسلے میں آپ دیکھیں کہ کینیڈا میں دراندازی کر کے وہ سکھ رہنماؤں کو مار رہے ہیں. US میں وہ دراندازی کر رہے ہیں، وہاں پر بڑی تشویش ہے. تو نہ یہ پاکستان ہی ان سے متاثر نہیں ہے، یورپ بھی متاثر ہے ان سے، امریکہ بھی متاثر ہے. بالکل ایسے ہی.